बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकनॉमिक्स शुरू की हुई हमने 10th क्लास की मशियात और चैप्टर नंबर 9 पे पहुंच चुके हैं, जो कि मवासलात, ज़राए आमदरफ़्त और इंसानी ज़राए की तरक्की के हवाले से है। ह्यूमन रिसोर्सेज और उसके बाद जनाब आपके कम्युनिकेशंस, मवासलात, ज़राए आमदरफ़्त पहला हिस्सा इस चैप्टर का। और शुरू करें जनाब। इसमें हम इसकी अहमियत पढ़ेंगे कि क्या होते हैं, होते कितने हैं, मसारफ कितने हैं, क्या सूरत हाल है, रेलवे की क्या सूरत हाल है, ट्रेनों की क्या सूरत हाल है, सड़कों की क्या सूरत हाल है, मोटरवेज़ कितनी हैं, उनकी क्या सूरत हाल है। ये सारी सूरत हाल पढ़ते हैं। पहले MCQ की सूरत हाल पढ़ते हैं। MCQs कितने हैं वो देखते हैं। पहले पाकिस्तान में सबसे पहली जो मोटरवे है मुकम्मल, जिसमें मैंने जा भी की थी पहले, लाहौर से इस्लामाबाद। पाकिस्तान की कुल आबादी में अफरादी कुव्वत कितनी है, यानी काम करने वाले लोग कितने हैं, वो 33% है किताब के मुताबिक। पाकिस्तान में आबादी में इजाफे की शरह, ये हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा, 1.92 की शरह से इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में बेरोजगार लोगों की तादाद कुल आबादी का तकरीबन 6% है। ज़राए आमदरफ़्त बेहतर होने से अंदरूनी और बैरूनी तजारत में इजाफा होता है। पाकिस्तान में कितनी खुश गोदियाँ यानी ड्राई पोर्ट्स काम कर रही हैं, 8। पाकिस्तान में सफ़र करने वाले 92% लोग जो है ना वो सड़कों के ज़रिए सफ़र करते हैं, क्योंकि ट्रेन का निज़ाम हमारे यहाँ इतना ज़्यादा नहीं है। पाकिस्तान में सड़कों की कुल लंबाई तकरीबन 259,463 किलोमीटर यानी 2,59,463 किलोमीटर है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी मोटरवे तकरीबन 351 या 357 किलोमीटर, वो है लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे। पाकिस्तान की कुल आबादी, बहुत पुरानी बात कर रहा है किताब वाला, 10 साल पुरानी, मगर उसी को फॉलो करेंगे। किसी मजदूर का एक पेशा छोड़कर दूसरा पेशा अख्तियार करना पेशा वाराना हरकत पजीरी कहलाता है। पाकिस्तान में सॉफ्टवेयर को तरक्की देने के लिए पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड कायम किया गया, PSEB बोर्ड बनाया गया। ATM के जरिए बैंक का अकाउंट होल्डर मुल्क किसी हिस्से में किसी वक्त भी रकम निकलवा सकता है। आप ATM उर्दू में भी लिख सकते हैं और अंग्रेजी में भी लिख दें, अरे कोई नहीं। उसके बाद जनाब चलते हैं फिर किताब के अंदर और एक्सरसाइज करते हैं जी। ज़राए मवासलात की अहमियत बताएं, पेज नंबर 156। जनाब ज़राअत की अहमियत मदरजा ज़ैर काग से वाज़ा होती है। आप इसको हेडिंग देकर एक एक लाइन लिखते जाएं। अंदरूनी बैरूनी तजारत में इजाफा होता है, ये पहली लाइन खाली से अंडरलाइन कर दें। मुल्क के दूर दराज इलाकों से रब्ता मुमकिन हो जाता है। पैदावार में इजाफा होता है, बड़ी मंडी तक रसाई के नतीजे में दूर इलाकों की पैदावार के बेहतर इजाफा होता है, बल्कि अशिया का म्यार भी बेहतर हो जाता है। 3 पॉइंट्स बता दें। 4 अगर पूछे गए तो फिर यहीं से चौथा कर लें, या इधर से कहें ये कर लें, मुतवाज़न तरक्की वाला कर लें, या इंसानी ज़राए की तरक्की वाला कर लें। मजदूरों के लिए काम करने के बेहतर मौके होते हैं, तलब इल्मों के लिए तालीम की बेहतर स्रोतों तक रसाई होती है, और नुरमंदों के लिए बेहतर इदारे जो हैं उन तक रसाई होती है। तो ये सारा कर लें। मतलब ये है कि 4 पॉइंट आपने टोटल करने थे। पाकिस्तान में रेलवे के 3 अहम मसाइल लिखे, पेज 160। नंबर 1 जो है करप्शन, ये तो हर जगह करप्शन पाई जा रही है। गैर मुनाफा बख्श रूट हैं, और इसके अलावा कुछ दीगर वजूहत भी हैं। तो ये सारा का सारा यहाँ तक करना है, पर ये बहुत बड़ा है। करप्शन के अंदर सिर्फ पहली लाइन लिख लें, टिटरों की ब्लैक में फरोख्त वगैरह वगैरह। गैर मुनाफा बख्श रूट ये पूरा पूरा कर लें, और गैर सेहतमंद ट्रेड यूनियन, हुकूमतों की बढ़ती मदाखलत वगैरह, गैर ज़रूरी भर्तियाँ जो है ना, वो भी, उससे भी जो है ना नतीजे से लाभ कम हो। 3 वजूहत बता दें, 3 लिखी हुई किताब है, 3 बड़े मसले। चौथा शार्ट, तीसरा शार्ट का खुश गोदी यानी ड्राई पोर्ट से क्या मुराद, इसी पेज पे था। ड्राई पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स और बंदरगाहों के अलावा पाकिस्तान में 8 खुश गोदियाँ कायम की गई हैं। इनका क़याम का बुनियादी मकसद बंदरगाहों और सरहदी इलाकों के दूर दराज के इलाकों में माल की तरसील को आसान करना और दरामद बरामद के सिलसिले में ताजरों को सहूलत फराहम करना है। ड्राई पोर्ट की तजवीज़ सबसे पहले 1969 में पेश की गई, और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के मुताबिक पर पहली खुश गोदी 1973 में लाहौर में कायम की गई। बस ये बात जहाँ तक बता दें। ये ज़मीन पे, ये मुल्क के अंदर ज़मीन पे होती हैं ड्राई पोर्ट्स। एक बंदरगाहें होती हैं पोर्ट्स, वो समुद्र के साथ मिली होती हैं।
چوتھا شارٹ کوشچن ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی اہمیت لکھیں، پیج 161۔ نمبر 1، اب ایک شخص گھر میں بیٹھے ہوئے دنیا بھر سے لوگوں سے رابطہ قائم کر سکتا ہے۔ اپنے ای میل ایڈریس کے ذریعے وہ لوگوں سے رابطہ کرتا ہے اور دوسروں کے ای میل ایڈریس پر پیغام بھیج سکتا ہے۔ اشیاء کی فروغ کے لیے آرڈر لے سکتا ہے، اپنی اشیاء کے نمونے اپنے گاہکوں کو ارسال بھی کر سکتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے بینکوں میں اے ٹی ایم کا تصور سامنے آیا ہے۔ اے ٹی ایم کی وجہ سے آپ کسی بھی آن لائن بینک اکاؤنٹ ہولڈر اگر ہیں تو وہ ملک بھر میں اپنے متعلقہ بینک سے بھی رقم نکلوا سکتے ہیں، کسی اور بینک سے بھی رقم نکلوا سکتے ہیں۔ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے لوگ مختلف ممالک سے اشیاء کی آن لائن خریداری کر رہے ہیں اور اشیاء خدمات کو بیچ رہے ہیں۔ 4 باتیں، دراز ہو گیا، علی بابا، ٹیمو، امیزون، فوڈ پانڈا، یہ سارے جو ہے نا، یہ سارا کاروبار جس کو ای کامرس کہا جا رہا ہے، ریٹیلنگ، سارا کچھ جو ہے نا آپ انٹرنیٹ سے اور کمپیوٹر سے ہو رہا ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وجہ سے۔ موٹر وے کے 3 فائدے لکھیں، اپنے پاس سے بھی آپ بتا سکتے ہیں اور 163 پیج پہ بھی لکھے ہوئے ہیں۔ جناب، موٹر وے سے معاشی ترقی کے لیے مضبوط بنیادی ڈھانچہ فراہم ہوتا ہے، تجارتی سرگرمیوں کو فروغ ملتا ہے، افغانستان وسط ایشیا کی ریاستوں کے لیے ٹرانزٹ ٹریڈ کی سہولتیں ملتی ہیں، زیادہ بہتر یہ پوائنٹ ہے جو تیسرا، 5واں خام مال اور تیار شدہ مال کی تیز رفتار ترسیل ہوتی ہے، 7واں پوائنٹ کر لیں کم ترقی یافتہ علاقوں میں صنعتی علاقوں کا قیام ہوتا ہے، 9واں کر لیں روزگار کے نئے مواقع کی فراہمی ہوتی ہے، مزدوروں اور ہنرمند لوگوں کی نقل و حرکت میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ افرادی قوت سے کیا مراد ہے، پیج نمبر 168۔ لیبر فورس بہت اہم ٹاپک ہے۔ افرادی قوت، کسی ملک میں افرادی قوت سے مراد اس ملک میں کام کرنے والے افراد ہیں، اے بالو گے۔ اصل میں یہ مکمل ڈیفینیشن نہیں، آپ یہاں پر اضافہ کر لیں جو کہ مطالعہ پاکستان میں لکھی ہوئی ہے چیپٹر نمبر 4 میں، میٹرک میں، کہ کسی ملک میں افرادی قوت سے مراد اس ملک میں وہ کام کرنے کے اہل افراد ہیں جن کی عمر 16 سال یا اس سے زیادہ ہو۔ اس میں گھریلو خواتین، معذور لوگ اور بوڑھے لوگ جو ہیں وہ شامل نہیں ہوتے۔ یہ جملہ آپ بیچ میں لکھ لیں، یہ لازمی لکھیں۔ پھر لکھ کہ پاکستان میں افرادی قوت جو ہے وہ 60 ملین 6 کروڑ ہے، ان میں تقریباً 61% دیہاتوں میں ہے اور 39% شہروں میں۔ پاکستان میں کل آبادی کا 33% افرادی قوت میں شامل ہے، جبکہ 67% آبادی کھانے والی ہے اور 33% کمانے والی ہے۔ کل افرادی قوت میں سے 22% صرف خواتین پر مشتمل ہے، یہ بات بتانی ہے۔ اور آخری سوال ہے بے روزگاری سے کیا مراد ہے، 170 پیج ہے۔ یہاں پر 2 اور ایکسٹرا سوال بھی بنتے ہیں، آپ کو میں بتا دیتا ہوں۔ یعنی ایک تو ایکسٹرا سوال بن سکتا ہے کہ روزگار امپلائڈ ہونے سے کیا مراد ہے، وہ تو یہ ہوگا، یہ ایکسٹرا سوال ہوگا، یعنی جو لوگ آلریڈی کام کر رہے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں۔ ایک سوال ایکسٹرا بن سکتا ہے جی انڈر امپلائڈ کیا لوگ ہوتے ہیں، نیم بے روزگار جن کو کہا جاتا ہے، وہ یہ ہو گیا جن کو کام تو مل رہا ہے مگر اپنی قابلیت کے مطابق نہیں مل رہا۔ اور ایک جو سوال پوچھا گیا ایکسرسائز میں وہ ہے بے روزگاری سے کیا مراد ہے۔ بے روزگاری سے مراد 18 سال جیسے زائد عمر کے وہ تمام افراد ہیں جو کام کرنے کے خواہشمند ہوں مگر انہیں مرجع اجرت پر کام نہ ملے، مگر مطالعہ پاکستان کتاب کے مطابق 16 سال عمر لکھی ہوئی، 18 سال نہیں لکھی ہوئی۔ بہرحال آپ اس کتاب کو فالو کریں، 18 کا لیں۔ تو یہ 3 شارٹ بن سکتے ہیں اس میں، بے روزگاری سے کیا مراد ہے، روزگار امپلائڈ ہونے سے کیا مراد ہے، اور نیم بے روزگاری سے کیا مراد ہے، انٹر امپلائڈ سے۔ یہ تھے جی ہمارے اور شارٹ کوسچن۔ اب ہم کرنے جا رہے ہیں لانگ کوسچن۔ لانگ کوسچن الحمدللہ چھوٹے ہیں، صرف 4 ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت، ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد فوراً۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کامیاب ناصر ہو، دوسری پر طرح کریں پاکستان